नाज़रीन, ड्रामा सीरियल दिल ही तो है में अबीरा ने हारून की दी हुई महंगी अंगूठी पहनी हुई थी और वो किसी न किसी तरह से मोहित को दिखाना चाहती थी कि वो हारून से एंगेजमेंट के लिए बहुत खुश है। जैसे ही मोहित अपने असिस्टेंट्स और सबरीना के साथ वॉक के लिए आता है, अबीरा उसके सामने अंगूठी को इस तरह दिखाती है कि मोहित को पता लग जाए कि अबीरा ने हारून की दी हुई अंगूठी पहनी हुई है। मोहित अबीरा को ऐसे देख रहा था जैसे प्यासा पानी की तलाश में हो। अबीरा मोहित को नजरअंदाज कर देती है। हाँ, अलबत्ता उसे अगर दुख है तो सिर्फ इस बात का, जो लड़की कल तक उसकी उतरन पहनती थी, आज वो उसके पसंद किए गए कपड़े और ज्वेलरी पहने हुई थी। मोहित को बहुत दुख होता है। मोहित अपने असिस्टेंट्स को कहता है, मैंने वॉक नहीं करनी, मुझे अंदर ले चलो। सबरीना मोहित को कहती है, मोहित, अगर आप वॉक नहीं करेंगे और खुद से कोशिश नहीं करेंगे ठीक होने की, तो कैसे ठीक होंगे? मोहित कहता है, मुझे अब ठीक नहीं होना। सबरीना कहती है, हमने आपका ठेका नहीं लिया हुआ कि सारा दिन आपको संभालते फिरें। क्या जिंदगी में हमें और कोई काम नहीं है आपके अलावा? सबरीना कहती है, मुझे पता है आप वॉक से वापस क्यों आ गए। आप जिसके लिए मरे जा रहे हो ना, उनके दिल में आपके लिए तरस तो दूर की बात, मोहब्बत नाम की कोई चीज नहीं है। मोहित को और भी गुस्सा आता है। खबरदार, अगर तुमने अबीरा के बारे में एक लफ्ज भी कहा तो। सबरीना कहती है, आप क्यों आपी की मोहब्बत की नाम की दुआइयां देते रहते हैं, जिन्होंने आपको छोड़ने के लिए एक मिनट भी नहीं लगाया। मोहित कहता है, तुम मेरे कमरे से चली जाओ, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। सबरीना मोहित के पास से चली जाती है। मोहित अबीरा को याद करके अफसरदा हो जाता है। अबीरा। सबरीना मोहित के पास से चली जाती है। मोहित अबीरा को याद करके बहुत अफसरदा हो जाता है। अबीरा, तुमने मेरे साथ बहुत ज्यादती की है। मुझे छोड़ने से पहले जरा सा तो मुझ पर तरस खाया होता। मुझे आज तुम्हारी मोहब्बत के नाम पर बेवफाई के ताने तो न मिलते। अबीरा गुस्से से अपने घर जाती है। अबीरा की माँ पूछती है, क्या हुआ अबीरा, खैरियत तो है? अबीरा कहती है, खैरियत ही तो नहीं है अम्मी मेरी जिंदगी में। वो बाहर सबरीना मोहित के साथ है। आज एक बार फिर उसने वही कपड़े, मेरी पसंद की हुई ज्वेलरी पहनी हुई थी। सब वही कहती है, अबीरा भूल क्यों नहीं जाती तुम अब? तुम्हारा सबरीना और मोहित से कोई ताल्लुक नहीं है। उन कपड़ों को और ज्वेलरी को आखिर अब सबरीना ही पहनेगी। तुम्हारी शादी तो हारून के साथ हो रही है। तुम्हें अपने पसंद के कपड़े खरीदने हैं, फिर क्यों अपनी जान को हलकान कर रही हो? अबीरा कहती है, अम्मी मैं क्या करूं? जब उन दोनों को एक साथ देखती हूं तो मुझे एहसास होता है मोहित की बेवफाई पर। सबरीना ने सब कुछ मेरा छीन लिया। काश आप सबरीना को यहां ना लाती, कम से कम आज वो मेरा मुकाबला तो ना कर रही होती। फिर आपने कल देखा था ना ताही जान के रवैये को, जैसे मैं उनकी अजल से दुश्मन हूं। अच्छा ही हुआ मेरी शादी मोहित से नहीं हो रही, वरना पता नहीं ताई जान मेरा क्या हाल करती। अबीरा रोने लगती है। अबीरा की माँ अबीरा को गले लगाती है, बस कुछ ही दिनों की बात है, तुम अपने जहन पर ज्यादा जोर मत दिया करो, खुश रहा करो, बहुत जल्दी तुम्हारी शादी होने वाली है। दूसरी तरफ राहिदा सोचों में गुम थी। ये मैंने क्या सुना, सरमद स्मोकिंग करने लगा है, मुझे उसे परेशानी से निकालना होगा। कलसोम ठीक कहती है, मुझे शानजे का रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए। शानजे सरमद की दोस्त है, उससे शादी होगी तो वो सबरीना को भूल जाएगा। राशिदा कलसूम और खावर के पास आती है। मैं अपने बेटे सरमद के लिए शानजे का रिश्ता मांगने आई हूँ। कलसूम कहती है, राशिदा आपा, इससे अच्छी बात तो कोई हो ही नहीं सकती। शानजे आपकी बेटी है। मेरा तो बरसों से ख्वाब था सरमद को अपना दामाद बनाने का। खावर खामोश था। राशिदा कहती है, खावर तुम तो कुछ बोलो। खावर कहता है, आपा शानजे आपकी अपनी बेटी है, भला मुझे क्या एतराज हो सकता है? कलसूम शानजे को कहती है, आज तुम्हारी बरसों पुरानी ख्वाहिश पूरी हो रही है। जानती हो, आज तुम्हारी फूफो ने खुद सरमद के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है, और मैं चाहती हूँ बिल्कुल भी वक्त ज़ाया नहीं होना चाहिए, जल्दी से जल्दी तुम्हारी शादी हो जाए। शान से बहुत खुश होती है, सच में फूफो ने खुद मेरा रिश्ता मांगा है? करसों कहती है, हाँ, और हमने फौरन हाँ कर दी। करती भी कैसे ना, अगर सरमद मेरी शानजे की पसंद जो है। दूसरी तरफ राहिदा सरमद को कहती है, मैंने आज तुम्हारी बात शानजे से पक्की कर दी है, जल्द मैं तुम्हारी शादी कर देना चाहती हूँ। सरमद कहता है, क्या मतलब है अम्मी? आपने मुझसे पूछा भी नहीं? आपको पता है
کہ میں نے اسے کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا۔ آپ انکار کر دیں۔ راشدہ کہتی ہے میں زبان دے آئی ہوں اور اپنی بات سے پھروں گی نہیں۔ تمہاری شادی ہوگی تو شانزے سے ہوگی۔ راشدہ غصے سے کمرے سے باہر نکل جاتی ہے۔ سرمد بہت پریشان تھا۔ امی آپ نے یہ کیا کر دیا؟ اب شانزے بھی بڑی خوشی خوشی سرمد کے پاس آتی ہے۔ میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں۔ آج میری برسوں پرانی خواہش پوری ہوئی ہے۔ فائنلی تم نے مجھے قبول کر لیا۔ سرمد خاموش رہتا ہے اور شانزے کو وہیں چھوڑ کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ شانزے سرمد کا ہاتھ پکڑتی ہے۔ شانزے پریشان تھی۔ شانزے کہتی ہے سرمد کیا میں تمہیں پسند نہیں ہوں؟ مجھ میں کیا کمی ہے؟ میں تم سے محبت کرتی ہوں۔ اگر میری تم سے شادی ہو گئی تو میں تمہیں بہت خوش رکھوں گی۔ مجھ میں ایسی کون سی کمی ہے؟ مجھے ایک بار بتاؤ، میں اسے دور کرنے کی کوشش کروں گی۔ سرمد کہتا ہے شانزے کمی تم میں نہیں، کمی مجھ میں ہے۔ تم بہت اچھی لڑکی ہو، بس میں تمہارے لائق نہیں ہوں۔ سرمد چلا جاتا ہے۔ شانزے کا منہ لٹکا ہوا تھا۔ شانزے کی امی کہتی ہے اب کیا ہوا؟ شانزے کہتی ہے امی یک طرفہ پیار بھی جان لیوا ہوتا ہے، توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ سرمد اس بار بھی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اس رشتے سے خوش نہیں ہے۔ شادی کا فیصلہ پھپھو کا ہے، سرمد کا نہیں۔ کلثوم کہتی ہے تمہیں آم سے غرض ہے، آم کے پیڑ سے نہیں۔ تمہاری پھپھو نے ہاں کر دی ہے تو تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ رہ گئی بات سرمد کی تو تم بے فکر رہو، شادی کے بعد میاں بیوی میں محبت ہو ہی جاتی ہے۔ تم جوان ہو، خوبصورت ہو، کیا کمی ہے تم میں؟ اس عمر میں تو لڑکے تمہارے آگے پیچھے لائن میں کھڑے ہونے چاہیے۔ اپنا دل چھوٹا مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، دیکھنا تم۔ دوسری طرف ابیرہ کہتی ہے ہارون ہماری شادی دھوم دھام سے ہونی چاہیے۔ میں چاہتی ہوں ایک بار سب کو پتہ لگنا چاہیے کہ میں کوئی گری پڑی چیز نہیں ہوں۔ وینیو اچھا خوبصورت ہو، میں موہت کو تڑپتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہوں۔ ہارون خاموش تھا، جیسے دل ہی دل میں سوچ رہا ہو اگر تم میری ضد نہ ہوتی تو تم جیسی لڑکی سے شادی تو دور کی بات دیکھنا بھی پسند نہ کرتا۔ ابیرہ کہتی ہارون خاموش ہو گئے؟ ہارون کہتا ہے نہیں، کچھ اور بھی تمہارے دل میں ہو تو وہ بھی مجھے بتا دو تاکہ میں امی کو ایک بار ہی بتا سکوں۔ ابیرہ کہتی ہے بس شادی کے بعد ہم فوراً ورلڈ ٹور پر چلیں گے، میں چاہتی ہوں کہ وہیں سیٹل ہو جائیں۔ ہارون کہتا ہے بہت اچھا، ٹھیک ہے، جیسا تم چاہتی ہو ویسا ہی ہوگا۔ سبرینا موہت کے پاس آتی ہے۔ موہت کہتا ہے تم پھر آ گئی، کچھ بھول تو نہیں گئی تھی جو اب کہنے آئی ہو؟ مجھ پہ اپنا احسان جتلا رہی تھی نا کہ میری برسوں پرانی محبت نے مجھے چھوڑ دیا اور تم نے مجھے اپنا لیا۔ تم نے صحیح کہا، ایک اپاہج کو بار بار یاد دلانا چاہیے کہ وہ اپاہج ہے، اسے احتجاج کرنے کا کوئی حق نہیں۔ سبرینا موہت سے کہتی ہے سوری موہت، مجھے پتہ ہی نہیں لگا کہ میں تمہیں غصے میں کیا کہہ بیٹھی۔ تم مجھ سے پہلے کی طرح دوستی نہیں کر سکتے؟ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتی کیونکہ مجھے چھت کی ضرورت ہے اور تمہیں ایک اچھے اسسٹنٹ کی۔ میں یہ ذمہ داری نبھا سکتی ہوں۔ بولو سودا منظور ہے تمہیں؟ ڈرامہ دل ہی تو ہے میں اتنا ہی چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔